सालार चंद दिन घर बैठा रहा, मगर फिर जिद करके उसने कॉलेज जाना शुरू कर दिया। हाशिम मुबीन और उसके घर वाले इमामा की तलाश में जमीन आसमान एक किए हुए थे। अगरचे वो सब कुछ बड़ी राजदारी के साथ कर रहे थे, लेकिन उसके बावजूद उनके मुलाजमीन और पुलिस के जरिए सिकंदर को उनकी कोशिशों की खबर मिल रही थी। वो लाहौर में भी इमामा की हर सहेली से राब्ता कर रहे थे जिसे वो जानते थे। सालार ने एक दिन अखबार में बाबर जावेद नामी एक शख्स का खाका देखा। उसके बारे में मालूमात देने वाले के लिए इनाम का ऐलान था। वो इस नाम से अच्छी तरह वाकिफ था। ये वही फर्जी नाम था जो हसन ने वकील को इमामा के शौहर का दिया था, और वो इश्तिहार यकीनन इमामा के घर वालों की तरफ से था। हालांकि नीचे दिया गया फ़ोन नंबर इमामा के घर का नहीं था। वो अंदाज़ा कर सकता था कि पुलिस उस वकील के पास पहुंच गई होगी, और उसके बाद उस वकील ने उस आदमी के कवायफ उन्हें बताए होंगे। अब यह हकीकत सिर्फ वो वकील, हसन और ख़ुद वो जानता था कि बाबर जावेद सिरे से कोई वजूद नहीं रखता। मगर वो मुतमईन हो गया था। वो हाशिम मुबीन के घर वालों को किसी हद तक भटकाने में कामयाब रहा था। इस पूरे अरसे के दौरान सालार इमामा की कॉल का मुंतजिर रहा। उसने कई बार इमामा को उसके मोबाइल पर कॉल भी किया, मगर उसे मोबाइल फ़ोन ऑफ मिलता। उसे ये तजस्सुस हो रहा था कि वो कहाँ गई थी। उस तजस्सुस को हवा देने में कुछ हाथ हसन का भी था, जो बार बार उससे इमामा के बारे में पूछता रहता था। बाज़ दफ़ा वो चिढ़ जाता, मुझे क्या पता कि वो कहाँ है और मुझसे राब्ता क्यों नहीं कर रही। बाज़ दफ़ा तो मुझे लगता है कि उसे मुझसे ज़्यादा तुम्हें दिलचस्पी है। उसे बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि हसन का ये तजस्सुस और दिलचस्पी किसी मजबूरी की वजह से थी। वो बुरी तरह फंसा हुआ था। सालार का ख्याल था कि इमामा अब तक जलाल के पास जा चुकी होगी, और हो सकता है कि वो उससे शादी भी कर चुकी हो। अगरचे उसने इमामा से जलाल की शादी के बारे में झूठ बोला था, मगर उसे यकीन था कि इमामा ने उसकी बात पर यकीन नहीं किया होगा। वो उसके पास दोबारा ज़रूर गई होगी। खुद सालार भी चाहता था कि वो खुद जलाल से राब्ता कायम करे, या फिर ज़ाती तौर पर जाकर एक बार उससे मिले। वो जानना चाहता था कि इमामा उसके साथ रह रही है या नहीं, मगर फिलहाल ये दोनों काम उसके लिए नामुमकिन थे। सिकंदर उस्मान मुसलसल उसकी निगरानी करवा रहे थे, और वो इस बात से भी वाकिफ था कि वो ये निगरानी करवाने वाले वाहिद नहीं हैं। हाशिम मुबीन अहमद भी यही काम करवा रहे थे। अगर वो लाहौर जाने का इरादा करता तो अव्वल तो सिकंदर उस्मान उसे जाने ही ना देते, और बिलफर्ज जाने की इजाज़त दे भी देते तो शायद खुद भी उसके साथ चल पड़ते, और वो ये नहीं चाहता था। वक्त गुजरने के साथ साथ उस सारे मामले में उसकी दिलचस्पी कम होती जा रही थी। उसे अब ये सब कुछ एक हिमाकत लग रहा था, ऐसी हिमाकत जो उसे काफ़ी महंगी पड़ रही थी। सिकंदर और तैयबा अब हमा वक्त घर पर रहते थे और उसे कहीं जाने भी नहीं देते थे, और उसे कहीं भी जाने के लिए बाकायदा इजाज़त लेनी पड़ती थी। हसन अब उससे कम कम मिलने लगा था। वो उसकी वजह भी नहीं जानता था। इस सूरत हाल से वो बहुत बोर हो रहा था। वो उस रात कंप्यूटर पर बैठा था जब उसके मोबाइल पर एक कॉल आई थी। उसने कीबोर्ड पर हाथ चलाते हुए लापरवाही से मोबाइल उठाकर देखा, और फिर उसे एक झटका सा लगा। स्क्रीन पर मौजूद नंबर उसके अपने मोबाइल का था। इमामा उसे कॉल कर रही थी। तो बिलाखिर आपने हमें याद कर ही लिया। उसने बेख्तियार सीटी बजाई। उसका मूड यकदम फ्रेश हो गया था। कुछ देर पहले वाली बोरियत यकसर गायब हो गई थी। मैं तो समझ बैठा था कि अब तुम मुझे कभी कॉल नहीं करोगी। इतना लंबा अरसा लगा दिया तुमने। रस्म अलग से अलग के बाद उसने पूछा, बहुत दिनों से तुम्हें फ़ोन करना चाह रही थी, मगर कर नहीं पा रही थी। दूसरी तरफ से इमामा ने कहा, क्यों, ऐसी क्या मजबूरी आ गई थी? फ़ोन तो तुम्हारे पास मौजूद था। सालार ने कहा, बस कोई मजबूरी थी। उसने मुख्तसरन कहा, तुम इस वक्त कहाँ हो? सालार ने कुछ तजस्सुस आमेज़ अंदाज से पूछा। बचकाना सवाल मत करो सालार। जब तुम जानते हो कि मैं तुम्हें नहीं बताऊंगी तो फिर तुम ये क्यों पूछ रहे हो? मेरे घर वाले कैसे हैं? सालार कुछ हैरान हुआ। उसे इमामा से इस सवाल की तवक्को नहीं थी। बिल्कुल ठीक है, खुश खुर्रम है, ऐश कर रहे हैं। उसने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा, तुम वाकई बहुत अच्छी बेटी हो। घर से जाकर भी तुम्हें घर और घर वालों का कितना ख्याल है ना। हाउ नाइस। दूसरी तरफ कुछ देर खामोशी रही। फिर इमामा ने कहा, वसीम कैसा है? ये तो मैं नहीं बता सकता, मगर मेरा ख्याल है ठीक ही होगा। वो ख़राब कैसे हो सकता है? उसके अंदाज और लबो लहजे में अब भी कोई तब्दीली नहीं आई थी। उन्हें यह तो नहीं पता चला कि तुमने मेरी मदद की थी। सालार को इमामा का लहजा कुछ अजीब सा लगा। पता लगा? माय डियर इमामा, पुलिस उसी दिन मेरे घर पहुंच गई थी जिस दिन मैं तुम्हें लाहौर छोड़कर आया था। सालार ने कुछ इस्तेहज़ाई अंदाज में कहा, तुम्हारे फादर ने मेरे खिलाफ FIR कटवा दी थी तुम्हें अगवा करने के सिलसिले में। वो हंसा। जरा सोचो, मेरे जैसा बंदा किसी को अगवा कर सकता है, और वो भी तुम्हें, जो किसी भी वक्त किसी को भी शूट कर सकती है। उसके लहजे में इस बार तंज था। तुम्हारे फादर ने पूरी कोशिश की है कि मैं जेल में पहुंच जाऊं और बाकी जिंदगी वहां गुजारूं, मगर बस मैं कुछ खुशकिस्मत वाक़ हुआ हूं कि बच गया हूं। घर से कॉलेज तक मेरी निगरानी की जाती है, डंप कॉल्स मिलती हैं, और भी बहुत कुछ हो रहा है।
اب تمہیں کیا کیا بتاؤں؟ بہرحال تمہاری فیملی ہمیں خاصا زج کر رہی ہے، اس نے جتانے والے انداز میں کہا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ تم تک پہنچ جائیں گے۔ اس بار امامہ کا لہجہ معذرت خواہانہ تھا۔ میرا خیال تھا کہ انہیں کسی طرح بھی تم پر شک نہیں ہوگا۔ مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے تمہیں اتنے پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ واقعی تمہاری وجہ سے مجھے بہت سے پرابلمس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ میری کوشش تھی کہ پہلے میں خود کو محفوظ کر لوں، پھر ہی تمہیں فون کروں، اور اب میں واقعی محفوظ ہوں۔ سالار نے کچھ تجسس آمیز دلچسپی کے ساتھ اس کی بات سنی۔ تمہارا موبائل اب میں استعمال نہیں کروں گی اور میں اسے واپس بھیجنا چاہتی ہوں، مگر میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ وہ اسے بتا رہی تھی، میں تمہیں کچھ پیسے بھجواؤں گی ان تمام اخراجات کے لیے جو تم نے میرے لیے کیے۔ سالار نے اس بار اس کی بات کاٹی۔ نہیں، پیسے رہنے دو، مجھے ضرورت نہیں ہے، موبائل کی بھی ضرورت نہیں ہے، میرے پاس دوسرا ہے، تم چاہو تو اسے استعمال کرتی رہو۔ نہیں، میں اب اسے استعمال نہیں کروں گی، میری ضرورت ختم ہو چکی ہے، اس نے کہا۔ کچھ دیر وہ خاموش رہی، پھر اس نے کہا، میں چاہتی ہوں کہ تم اب مجھے طلاق کے پیپرز بھجوا دو، اور طلاق کے پیپرز کے ساتھ نکاح نامے کی کاپی بھی، جو میں پہلے تم سے نہیں لے سکی۔ کہاں بھجواؤں؟ سالار نے اس کے مطالبے کے جواب میں کہا۔ اس کے ذہن میں یکدم ایک جھماکا ہوا تھا۔ وہ اب اگر طلاق کا مطالبہ کر رہی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے ابھی تک کسی سے شادی نہیں کی تھی، نہ ہی طلاق کے اس حق کو استعمال کیا تھا جو نکاح نامے میں وہ اس کی خواہش پر اسے تفویض کر چکا تھا۔ تم اسی وکیل کے پاس وہ پیپرز بھجوا دو جس کو تم نے ہائر کیا تھا، اور مجھے اس کا نام اور پتہ لکھوا دو، میں وہ پیپرز اس سے لے لوں گی۔ سالار مسکرایا۔ وہ بے حد محتاط تھی، مگر میرا تو اس وکیل کے ساتھ ڈائریکٹ کوئی رابطہ نہیں ہے، میں تو اسے جانتا بھی نہیں ہوں، پھر پیپرز اس تک کیسے پہنچاؤں؟ جس دوست کے ذریعے تم نے اس وکیل سے رابطہ کیا تھا، اسی دوست کے ذریعے وہ پیپرز اس تک پہنچا دو۔ یہ تو طے تھا کہ وہ اسے کسی بھی طرح اپنا کوئی عطا پتہ نہ دینے کا فیصلہ کر چکی تھی اور اس پر پوری طرح قائم تھی۔ تم طلاق لینا کیوں چاہتی ہو؟ وہ اس وقت بہت موڈ میں تھا۔ دوسری طرف یکدم خاموشی چھا گئی۔ شاید وہ اس سے اس سوال کی توقع نہیں کر رہی تھی۔ طلاق لینا کیوں چاہتی ہو؟ تم کتنی عجیب بات کر رہے ہو۔ یہ تو پہلے ہی طے تھا کہ میں تم سے طلاق لوں گی، تو پھر اس سوال کی کیا تک بنتی ہے؟ امامہ کے لہجے میں حیرانی تھی۔ وہ تب کی تھی، اب تو خاصا لمبا وقت گزر گیا ہے اور میں تمہیں طلاق نہیں دینا چاہتا، سالار نے بے حد سنجیدگی سے کہا۔ وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ دوسری طرف اس وقت امامہ کے پیروں کے نیچے سے حقیقتاً زمین نکل گئی ہوگی۔ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں یہ کہہ رہا ہوں امامہ ڈیئر، میں تمہیں طلاق نہیں دینا چاہتا، نہ ہی دوں گا۔ اس نے ایک اور دھماکہ کیا۔ تم طلاق کا حق پہلے ہی مجھے دے چکے ہو، امامہ نے بے اختیار کہا۔ کب، کہاں، کس وقت، کس صدی میں؟ سالار نے اطمینان سے کہا۔ تمہیں یاد ہے میں نے نکاح سے پہلے تمہیں کہا تھا کہ نکاح نامے میں طلاق کا حق چاہتی ہوں میں، اگر تم طلاق بھی نہیں دیتے تو میں خود ہی وہ حق استعمال کر سکتی ہوں، تمہیں یاد ہونا چاہیے۔ وہ جتا رہی تھی۔ اگر میں تمہیں یہ طلاق کا حق دیتا تو تم یہ حق استعمال کر سکتی تھی، مگر میں نے تمہیں ایسا کوئی حق دیا ہی نہیں۔ تم نے نکاح نامہ دیکھا؟ وہاں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ خیر تم نے دیکھا ہی ہوگا، ورنہ آج تم طلاق کی بات کیوں کر رہی ہوتی؟ دوسری طرف ایک بار پھر خاموشی چھا گئی۔ سالار نے ہوا میں تیر چلایا تھا، مگر وہ نشانے پر بیٹھا تھا۔ امامہ نے یقیناً پیپر سائن کرتے ہوئے دیکھنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ سالار بے حد محظوظ ہو رہا تھا۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا، بہت دیر بعد اس نے امامہ کو کہتے سنا۔ ہاں، بالکل اسی طرح جس طرح تم نے پسٹل دکھا کر مجھے دھوکہ دیا، وہ برجستگی سے بولا۔ میں سمجھتا ہوں کہ تم اور میں بہت اچھی زندگی گزار سکتے ہیں۔ ہم دونوں میں اتنی برائیاں اور خامیاں ہیں کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو مکمل طور پر کمپلیمنٹ کرتے ہیں۔ وہ اب ایک بار پھر سنجیدگی سے کہہ رہا تھا۔ سالار، زندگی اور تمہارے ساتھ یہ ناممکن ہے، امامہ نے تند لہجے میں کہا۔ مجھے نیپولین کی بات دہرانی چاہیے کہ میری ڈکشنری میں ناممکن کا لفظ نہیں ہے، یا مجھے تم سے یہ ریکویسٹ کرنی چاہیے کہ آؤ اس ناممکن کو مل کر ممکن بنائیں۔ وہ اب مذاق اڑا رہا تھا۔ تم نے مجھ پر بہت احسان کیے ہیں، ایک احسان اور کرو، مجھے طلاق دے دو۔ نہیں، میں تم پر احسان کرتے کرتے تھک گیا ہوں، اب اور نہیں کر سکتا، اور یہ والا احسان، یہ تو ناممکن ہے۔ سالار ایک بار پھر سنجیدہ ہو گیا تھا۔ میں تمہاری ٹائپ کی لڑکی نہیں ہوں سالار، تمہارا اور میرا لائف اسٹائل بہت مختلف ہے، ورنہ شاید میں تمہاری پیشکش پر غور کرتی، مگر اب اس صورت میں یہ ممکن نہیں ہے۔ تم پلیز مجھے طلاق دے دو، وہ نرم لہجے میں کہہ رہی تھی۔ سالار کا دل بے اختیار ہنسنے کو چاہا۔ اگر تم میری پیشکش پر غور کرنے کا وعدہ کرو تو میں اپنا لائف اسٹائل بدل لیتا ہوں، سالار نے اسی انداز میں کہا۔ تم سمجھنے کی کوشش کرو، تمہاری اور میری ہر چیز مختلف ہے، زندگی کی فلسفی ہی مختلف ہے، ہم دونوں اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ اس بار وہ جھجلائی۔ نہیں، میری اور تمہاری فلسفی آف لائف بہت ملتی ہے، تمہیں اس بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ ملتی بھی نہ ہوئی تو بھی ذرا اسے ایڈجسٹمنٹ کے بعد ملنے لگے گی۔ وہ اس طرح بولا جیسے اپنے بہترین دوست سے گفتگو کر رہا ہو۔ ویسے بھی مجھ میں کمی کیا ہے، میں تمہارے پرانے منگیتر اسجد سے خوبصورت نہ صحیح، مگر جلال النصر جیسا معمولی شکل و صورت کا بھی نہیں ہوں۔
मेरी फैमिली को भी तुम अच्छी तरह जानती हो। कैरियर मेरा कितना ब्राइट होगा इसका तुम्हें अंदाजा है। मैं हर लिहाज से जलाल से बेहतर हूं। वो अपने लफ्जों पर जोर देते हुए बोला। उसकी आंखों में चमक और होंठों पर मुस्कुराहट नाच रही थी। वो इमामा को बुरी तरह जिस्ट कर रहा था और वो हो रही थी। मेरे लिए कोई भी शख्स जलाल जैसा नहीं हो सकता, और तुम तो किसी भी सूरत नहीं। उसकी आवाज में पहली बार नुमाया खफ की थी। क्यों? सालार ने बेहद मासूमियत से पूछा। तुम मुझे अच्छे नहीं लगते हो। आखिर तुम ये बात क्यों नहीं समझते? देखो, तुमने अगर मुझे तलाक ना दी तो मैं कोर्ट में चली जाऊंगी। वो उसे धमका रही थी। सालार उसकी बात पर बेइख्तियार हंसा। यू आर मोस्ट वेलकम। जब चाहे जाए। कोर्ट से अच्छी जगह मेल मुलाकात के लिए और कौन सी होगी? आमने सामने खड़े होकर बात करने का मजा ही और होगा। वो महसूस हो रहा था। वैसे तुम्हें ये बात जरूर याद रखनी चाहिए कि कोर्ट में सिर्फ मैं नहीं पहुंचूंगा, बल्कि तुम्हारे पेरेंट्स भी पहुंचेंगे। उस तहजाई अंदाज में बोला। सालार, मेरे लिए पहले ही बहुत प्रॉब्लम्स हैं। तुम इनमें इजाफा ना करो। मेरी जिंदगी बहुत मुश्किल है और हर गुजरते दिन के साथ मजीद मुश्किल होती जा रही है। कम से कम तुम तो मेरी मुश्किलात को ना बढ़ाओ। इस बार इमामा के लहजे में रंजीदगी और बेचारगी थी। वो कुछ और महसूस हुआ। मैं तुम्हारे मसाइल में इजाफा कर रहा हूँ माय डियर। मैं तो तुम्हारी हमदर्दी में घुल रहा हूँ। तुम्हारे मसाइल को खत्म करने की कोशिश कर रहा हूँ। तुम खुद सोचो, मेरे साथ रहकर तुम कितनी अच्छी और महफूज जिंदगी गुजार सकती हो। वो बज़ाहिर बड़ी संजीदगी से बोला। तुम जानते हो ना, मैंने इतनी मुश्किलात किस लिए सही हैं? तुम समझते हो मैं एक ऐसे शख्स के साथ रहने पर तैयार हो जाऊंगी जो हर वो गुनाह कबीरा करता है जिसे मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नापसंद करते हैं? नेक औरतें नेक मर्दों के लिए होती हैं और बुरी औरतें बुरे मर्दों के लिए। मैंने जिंदगी में बहुत सी गलतियां की हैं, मगर मैं इतनी बुरी नहीं हूं कि तुम्हारे जैसा बुरा मर्द मेरी जिंदगी में आए। जलाल मुझे नहीं मिला, मगर मैं तुम्हारे साथ भी जिंदगी नहीं गुजारूंगी। उसने बेहद तल्ख अंदाज में तमाम लिहाज बालाए ताक रखते हुए कहा। शायद इसीलिए जलाल ने भी तुमसे शादी नहीं की, क्योंकि नेक मर्दों के लिए नेक औरतें होती हैं, तुम जैसी नहीं। सालार ने उसी टुकड़ा तोड़ अंदाज में जवाब दिया। दूसरी तरफ खामोशी रही, इतनी लंबी खामोशी कि सालार को उससे मुखातिब करना पड़ा। हेलो, तुम सुन रही हो? सालार, मुझे तलाक दे दो। उससे इमामा की आवाज भिर्राई हुई लगी। सालार को एक अजीब सी खुशी का एहसास हुआ। तुम कोर्ट जाकर ले लो, जैसे तुम मुझसे कह चुकी हो। सालार ने तुर्की बतुर्की कहा और दूसरी तरफ से फोन बंद कर दिया गया।